है जिस पे हम समझते हैं कि घटिया सियासत या चीप पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। एक हादसा है जो कि साने में बदला कि वो आग बुझी नहीं। इसमें हम सब बात कर रहे हैं। मैंने बड़ी संजीदगी से टोटल बताया कि कितने एहलकार लगे हुए थे, कितने जो थे फायर टेंडर थे, कितने ब्राउज़र बुलाए गए, कितने वाटर टैंकर बुलाए गए कि दूर ना जाना पड़े। ये सारी मैंने की कि 11वें मिनट पे वहाँ पे फायर टेंडर पहुँच चुके थे और उसके बाद भी वो आग नहीं बुझी। और मेहरबानी है गवर्नर साहब की कि उन्होंने नेवी से भी कहा और नेवी की भी मदद मिली, लेकिन आग नहीं बुझी। तो अब इसमें तहकीकात होनी चाहिए, अकाउंटेबल होनी चाहिए गवर्नमेंट, और अकाउंटेबल है। सीएम साहब ने बना दी है एक कमेटी और उस पर काम हो रहा है। अभी तक बिल्डिंग को ढाया नहीं गया है कि सारे फ्लोर्स जो हैं वो क्लियर हो जाएं कि कोई बॉडी तो नहीं है। कल कहा जाएगा कि जी बॉडीज थी, ये थी। तो एक संजीदा स्पीच हो रही है और एक संजीदा मौजू पे जो है सूबे भी निकल आए, लोकल गवर्नमेंट भी निकल आई और ऐसे प्रिटेंड किया गया सीनियर लोगों की तरफ से कि जैसे सिंध में लोकल गवर्नमेंट सिस्टम नहीं है। उसमें 18वीं तरमीम भी निकल आई, उसमें डिक्टेटर की खुशामदें भी निकल आई कि वो लोकल गवर्नमेंट का तो सिस्टम कराता है, लेकिन ये नहीं कहा कि वो जनरल इलेक्शन 11 साल नहीं कराता। तो भाई आप सीधा सीधा हम पे चार्ज फिक्स करें, हम उसे फेस करने को तैयार हैं। हमारी पार्टी एज द गवर्नमेंट ऑफ द प्रोविंशियल सिंध, उस चार्ज को आप हम पे फिक्स करें, हम तैयार हैं, हम इसको ले रहे हैं, लेकिन पहले रेस्क्यू होने दें। अगर हम नाकाम हैं तो आग तो नेवी से भी नहीं बुझी। उसका तो जो हुकूमत है वो ये कह रही है और उसमें मैंने ये कहा कि भाई अमेरिका जो है वो इतना बड़ा मुल्क है, ताकतवर मुल्क है, उनके पास सारे रिसोर्सेज हैं, लेकिन जो उनकी जंगल में आग लगी थी वो सिर्फ जंगल तक महदूद नहीं रही, उसने सैकड़ों आबादियां जला दी। आग चश्मे ज़दन में फैलती है। आग बहुत हसास एक मसला है कि आप उसको कंट्रोल करने के लिए बहुत मसला होता है। इसी तरह न्यूजीलैंड की रिजॉर्ट की मैंने बात की कि ये सारे मुल्क हमसे बहुत वो हैं, लेकिन वहाँ पर भी इतने इमदाद पहुँचती लोगों तक होता। 40 लोग मर गए थे, मरना एक भी नहीं चाहिए, लेकिन इस तरह की आग जब लगती है जिसमें केमिकल है, सब कुछ है, ऐसा मटेरियल रखा है जो जलने में मदद देता है और हवा भी मौजूद है, तो जाहिर है कि आग फैलेगी और जानी नुकसान हो जाता है और हुआ। हम इसको अकाउंटेबल हैं, लेकिन आप पहले रेस्क्यू तो करने दें। आप इसी पे बात करें। आप हमारी नालायक, आप जो है 18वीं तरमीम से लेकर आप एक पार्टी चाहती है कि इसको पॉइंट बनाकर एक वो सियासी कीड़ा, वो सियासी वजह जो एक कीड़े के तौर पे लोगों के दिमाग में घुसी थी, जिस पे लिसानी सियासत कराची में शुरू हुई और एक एक दिन में 30 और 35 लोग मारे गए और उस बोरी बंद लाशें मिली और उसके लिए कहा जाता था कि MQM, फिर MQM हकीकी और फिर खालिक हकीकी, ये 3 उसके शोबे थे। तो उसको बड़ी मुश्किल से उन्हीं के लोगों ने रिजेक्ट किया। आप उस दौर की तारीफ़ कर रहे हैं, आपका मिनिस्टर थोड़े दिन पहले इंतहाई गैर पार्लिमानी अल्फाज के साथ उस दौर की बुराई कर रहा है। आप 30 साल का अपना मलबा जमात इस्लामी के 10 साल का मलबा 3-4 साल के ऊपर डाल रहे हैं। तो हम ये कह ही नहीं रहे कि भाई हम जिम्मेदारी नहीं ले रहे, हम ले रहे, लेकिन हमें भी तहकीकात कराने दें। और हर वाक़या सानिया बल्दिया टाउन नहीं होता। सानिया बल्दिया टाउन सानिया इसलिए है कि उसमें 2 मामलात हैं। एक तो ये कि वो दानिस्ता आग लगाई गई और दूसरे ये कि उसमें भी काबिल तरीन लोकल गवर्नमेंट जिनके हाथ में थी, उसमें उस सिस्टम में भी लोगों ने कहा है, मैंने तो नहीं कहा, मैं तो नहीं थी उधर, कि नहीं था सही काम बचाने के लिए, और इसीलिए 250 के करीब लोग शहीद हुए। हमने CM सिंध ने उनको बुलाया था सब लोगों को CM हाउस में, और वहाँ पे बाकायदा कंपनसेशन की गई थी, सब किया था। देखिए हादसे होते हैं। अब्बास टाउन में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, मेरी अपनी फैमिली से काफ़ी लोग शहीद हुए, मेरे बहनोई शहीद हुए उसमें, लेकिन एक पार्टी ने वहाँ पे ये रोल अपनाया कि उन्होंने वहाँ पे कहा हम किसी पार्टी को नहीं आने देंगे,
اور وہاں پہ بھی یہ بات کی گئی کہ گورنمنٹ نہیں آئی. گورنمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ فوراً وزیر اعلیٰ پہنچ جائے, فوراً پہنچ جائے. اصل بات ہوتی ہے کہ ریسکیو ٹیم وہاں پہنچے. 11ویں منٹ پہ یہاں پہ ریسکیو ٹیم پہنچ رہی ہیں, 5 فائر ٹینڈر پہنچ رہے ہیں. انہوں نے انفارم کیا, وہ واپس نہیں گئے کہ اور لوگوں کو بھیجیں. اور ظاہر ہے کہ جب وہ واپس جائیں گے اس سے پہلے ہی انہوں نے فون کیا کہ یہ آگ بڑے درجے کی ہے, تو اس کے جلدی اور انتظام ہوا. آپ کراچی میں جو گیا ہے, ویسے تو یہاں کے قابل ترین جو اینکرز ہیں وہ بھی یہی کہہ رہی تھیں مجھ سے مختلف موقع پہ کہ اسلام آباد بھی تو ہے. بھائی اسلام آباد تو واحد ہے جو کہ پلاننگ سے بسا ہے. کراچی سے لے کے سب جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کیسے بسے, اور تنقید کرنے والوں نے رہی صحیح کسر گٹر باغیچے کے اوپر کنسٹرکشن چائنا کٹنگ کر کے ختم کر دی. اور دکانوں میں بھی آپ کو میں نے کل بتایا کہ 2002 اور 2003 میں باقاعدہ یہ اپروو ہوا پلان جب MQM سندھ گورنمنٹ میں تھی اور جماعت اسلامی کے پاس سٹی ڈسٹرکٹ گوگا کا نام تھی. بھی آیا ہے. دیکھیے وہ جس نے بھی لیا ہے وہ اس نے اپنی ذمہ داری پہ لیا ہے. میں نے تو 2002 اور 2003 کہہ دیا. اچھا میڈم, اس میں ایک ساتھ میں بہت سنجیدہ بات کرنا چاہتی ہوں. نارتھ کراچی میں بھی مشرف کے زمانے میں آپ کو پتہ ہے کون کراچی میں امپاورڈ تھا. کچھ دکانوں کے ختم کرنے کی بات ہوئی اور عدالت سے ہوئی. ایک ممبر جو اس وقت نیشنل اسمبلی میں موجود ہے انہوں نے وہاں دھرنا دیا اور پھر ہے نا وہاں پہ 20 فٹ کی دکانیں بنا دی گئیں. وہ بھی ناجائز ہیں. جو نالے کے اوپر لائن سے کھوکے بنے ہوئے ہیں اور وہ مستقل گٹر میں نالے میں ڈالتے رہتے ہیں اپنے پان وان کا کچرا, وہ بھی. تو یہاں پہ تو ایسے لوگ سیاست کر رہے ہیں کہ جب ان کے ہاتھ میں یہ پالیٹکس نہیں رہی اور نالے اور چیزیں گٹر صاف ہوئی تو انہوں نے رضائیوں کے گدے ڈال دیے, سیمنٹ کی بوریاں ڈال دیں. تو اپنی ناکامی ہے, خود نہیں کچھ کر سکتے. اچھا میڈم یہ بتا دیں کہ پیپلز پارٹی کے اپنے لوگ یعنی کہ نبیل گبول صاحب کی میں بات کر رہا ہوں, وہ کل یہ بات کر رہے تھے کہ مس مینیج ہوا ہے اور واٹر بورڈ کے پاس تو پانی نہیں ہے, طاقتور لوگ اس کے اوپر کاروبار کر رہے ہیں. 17 سال سے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہم اکاؤنٹیبل کر رہے ہیں نا اپنے آپ کو. اب جس ممبر کو جو سمجھ میں آ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے پانی میں پیدا تو نہیں کر سکتی. پانی ایک ریسورس ہے جس کو مجھے لوور رائپیرین ہے ہم لوگ, جو ہمیں آ رہا ہے زراعت کا الگ آ رہا ہے اور یہ اس طرح کا الگ آ رہا ہے. جو آ رہا ہے وہاں کے لوگوں ہی کے لیے ناکافی ہے. 1200 سمتھنگ گیلن کی ریکوائرمنٹ ہے, 600 سمتھنگ ملتا ہے. اب ہم نے ہب سے کیا ہے سسٹم ایک, اور یہ میں دعویٰ کر رہی ہوں دنیا کے 2 نمبر جو ہیں وہاں پہ ناظم رہے ہیں کہ 1965 سے 2 لائنیں کراچی کو پانی دیتی تھی, تیسری لائن محترمہ نے تھی, چوتھی لائن کسی نے نہیں تھی. آج جو ہے ہم نے سسٹم کیا ہے, اور یہ جو K4 رونا روتے رہتے ہیں, اس کو یہ فیڈرل گورنمنٹ کا اور پروونشل گورنمنٹ کا 50% کا پروجیکٹ ہے. آپ لائن سے اٹھا کے دیکھ لیں, جس وقت سے پیپلز پارٹی نے بھی یہ گورنمنٹ سنبھالی ہے ہم بلینز میں رکھتے تھے اور فیڈرل گورنمنٹ ملین میں رکھتی تھی. آج تک آپ دیکھ لیں کراچی سے سکھر موٹر وے کمپلیٹ نہیں ہو رہا, بھاولپور جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے. کیوں نہیں آپ یہاں پہ بیٹھ کے سندھ گورنمنٹ کو برا کہتے ہیں, جو سندھ آپ اور ہمیشہ فیڈرل گورنمنٹ کے الائی ہوتے, تو آپ فیڈرل گورنمنٹ سے سندھ کے پیسے بڑھانے کی بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ فیڈرل گورنمنٹ سے سندھ کا جو ڈیو شیئر ہے اس کو پورا کرنے کی بات کیوں نہیں کرتے؟ فیڈرل اور پروونشل کے جو پروجیکٹس ہیں اور صرف فیڈرل کے پروجیکٹس ہیں پروونس میں, ان کو پورا کرنے کی بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے, میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا. اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ کراچی پاکستانی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے, لیکن پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ صرف اندرونی سے سندھ تک ہی محدود ہے اور وہاں تک ان کا مطلب ہے ووٹ کے حوالے سے. کراچی پہ کوئی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے الحمدللہ کراچی کے 2 ڈسٹرکٹس جو ہیں